अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब? होप यू ऑल आर डूइंग वेल। वेलकम टू माय चैनल प्रोज वर्ड। व्यूवर्स, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं जलालुद्दीन मोहम्मद रूमी की एक फेमस पोएम द सॉन्ग ऑफ द रीड। बेसिकली ये पोएम जो है ये पर्शियन लैंग्वेज में लिखी गई थी, लेकिन इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट किया गया था और आज हम ट्रांसलेटेड वर्जन यानी कि इंग्लिश वर्जन को डिस्कस करेंगे। जलालुद्दीन मोहम्मद रूमी जो थे वो पर्शियन सूफी पोइट थे, ठीक है। और इस पोएम में भी हमें सूफीज़म, मिस्टिसिज्म, स्पिरिचुअल अवेकनिंग, प्योरिफिकेशन ऑफ द सोल, ये सारी चीज़ें नज़र आती हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। ये जो पोएम है सॉन्ग ऑफ द रीड, ये मसनवी की ओपनिंग पोएम है। मसनवी जलालुद्दीन मोहम्मद रूमी की एक राइटिंग कलेक्शन थी और इसमें जो पहली पोएम है वो यही है, द सॉन्ग ऑफ द रीड, रिटन इन 13th century बाय पर्शियन सूफी पोएट जलालुद्दीन मोहम्मद रूमी। The poem introduces the spiritual philosophy of Rumi and is considered one of the greatest mystical opening in world literature. अच्छा, इस पोएम को वर्ल्ड लिटरेचर इन ट्रांसलेशन में ऐड किया गया, जिसमें सारे जो वर्क्स हैं वो ट्रांसलेटेड हैं। जैसे अहमद फराज की जो नज़म है डॉन ऑफ फ्रीडम, उसको ऐड किया गया। पोएम में बेसिकली स्पिरिचुअल फिलॉसफी है रूमी की, ठीक है। पोएम में बहुत ज़्यादा सिंबल्स यूज़ किए गए हैं, जैसे रीड जो है वो सिम्बलाइज कर रही है ह्यूमन सोल को, और रीड बेड जो है वो एक्चुअली हेवन है। इस पोएम में हमें रूमी की स्पिरिचुअल फिलॉसफी मिलती है और ये ग्रेटेस्ट मिस्टिकल पोएम्स में कंसीडर होती है। दिस पोएम एक्सप्लेन द स्पिरिचुअल कंडीशन ऑफ ह्यूमन सोल थ्रू पावरफुल सिंबल्स एंड मेटाफर। बेसिकली बात की गई है रीड की, ठीक है। रीड किसको रिप्रेजेंट करती है? ह्यूमन सोल, इंसान की जो रूह है। सिंबलिज्म को यूज़ करते हुए मेन आइडिया क्या कन्वे किया गया है कि हमारी जो सोल है वो किस तरह से फील करती है। हमारी सोल जो है वो पहले एक हेवन में रहती थी, वो हेवन का पार्ट थी, लेकिन अब वो अर्थ पे आ गई है। वो अपनी इस सेपरेशन के लिए सैड है। हमारी सोल जो है वो रो रही है, वो दोबारा जो है वो अपने रियल सोर्स की तरफ जाना चाहती है, यानी कि हेवन की तरफ जाना चाहती है। हिस्टोरिकल बैकग्राउंड डिस्कस करते हैं। पोएम ओरिजिनली पर्शियन में लिखी गई थी और इसको बाद में ट्रांसलेट किया गया था बाय फेमस स्कॉलर सच एज R.A. निकलसन इन 20th century एंड E.H. विनफील्ड इन 19th century। अब जब इसकी इंग्लिश ट्रांसलेशन हुई और बाकी ट्रांसलेशन हुई तो ग्लोबली बहुत ज़्यादा फेम मिला। जैसे कि आज हम इसको इंग्लिश में पढ़ रहे हैं, द सॉन्ग ऑफ द रीड, और इसको मिस्टिसिज्म में और सूफी लिटरेचर में एक मास्टरपीस कंसीडर किया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारे पास मेन आइडिया ऑफ द पोएम। इस वीडियो में हम टेक्स्ट को डिस्कस नहीं कर रहे, लेकिन टेक्स्ट से रिलेटेड ईच एंड एवरीथिंग हम इस तरह से डिस्कस करेंगे कि आपको टेक्स्ट ऑटोमेटिकली समझ आ जाएगा। टेक्स्ट जो है वो हमारे पास सिंबॉलिक है। रीड ह्यूमन सोल को सिंबलाइज कर रही है और रीड बेड जो है ये हेवन को सिंबलाइज कर रहा है। बात दिखाई जा रही है रीड की कि किस तरह से वो अपने रीड बेड से अलग हुई, यानी कि जो रीड प्लांट था उससे अलग होकर वो एक रीड बनी। वो खोखली है, उसको लोग म्यूज़िक के लिए यूज़ कर रहे हैं, लोग इंजॉय कर रहे हैं उसकी टोन, लेकिन एक्चुअली उसकी टोन जो है ना वो उसकी वीपिंग है, ठीक है, और लोग उसको समझ नहीं रहे हैं। और ये बताया गया है कि जो हमारे प्लेयर्स हैं, जो वर्डली प्लेयर्स हैं, ये टेम्परेरी हैं। The central idea of poem is separation from the divine and soul's longing to return. मेन आइडिया क्या है कि हमारी जो रूह है वो डिवाइन से अलग हो गई है और रूह दोबारा अपने ओरिजिनल सोर्स की तरफ जाना चाहती है, जिस तरह रीड दोबारा रीड बेड या फिर रीड प्लांट की तरफ जाना चाहती है। The reed flute cries because it has been cut from reed bed. In the same way, the human soul feels pain and loneliness because it has separated from God. रीड फ्लूट क्यों रो रही है? क्योंकि ये अपने रीड बेड से कट हो गई थी और लोगों ने इसको बाउंसरी बना दिया। इसी तरह ह्यूमन सोल जो है ना उसकी भी सेम पेन रीड वाली है। वो लॉनलीनेस फील कर रही है, वो सेपरेटेड फील कर रही है, क्योंकि वो खुदा से अलग हो गई और वो दोबारा खुदा के पास जाना चाहती है। The poem teaches that true peace comes only through spiritual return to the God. पोएम हमें बताती है कि आपको असल सुकून कब मिलेगा। पीस आपको तब मिलेगा जब हमारे अंदर स्पिरिचुअलिटी होगी, हमारी सोल जो है वो डिवाइन की तरफ जाना चाहती होगी। नेक्स्ट डिस्कस करते हैं मिस्टिक एंड स्पिरिचुअल नेचर। मिस्टिसिज्म है, इसमें मिस्टिसिज्म क्या है कि हम गॉड को डायरेक्टली एक्सपीरियंस कर सकते हैं। पोएम जो है ये हमारे पास सूफी मिस्टिसिज्म पे बेस है। इसमें कौन सी चीज़ों पे फोकस हो रहा है? इनर स्पिरिचुअल एग्जिस्टेंस, डिवाइन लव, सेल्फ प्योरिफिकेशन। प्योरिफिकेशन, हम अपनी सोल को प्योरीफाई करें, हम वर्ल्डली डिज़ायर्स निकाल दें, हम एक दूसरे के साथ अच्छा ट्रीट करें, हमारा यूनियन होगा गॉड के साथ। रूमी प्रेजेंट सफरिंग नॉट एज पनिशमेंट। रूमी कहते हैं कि जो हमारी सफरिंग है, जो हमारी दुनिया में परेशानी है, ये हमारे लिए पनिशमेंट नहीं है, ये हमारे लिए एक रास्ता है, वो रास्ता जो हमें खुदा के नज़दीक करता है, बट एज अ स्पिरिचुअल पाथ दैट ब्रिंग द सोल क्लोजर टू डिवाइन ट्रूथ।
تو ہماری جو سفرنگز ہیں، جو ہماری سول کی سفرنگز ہیں، جو ریڈ کی کرائنگز ہیں، جو ریڈ کی سفرنگز ہیں، وہ پنشمنٹ نہیں ہے بلکہ وہ ایک رستہ ہے خدا کی طرف سے آنے کا. وہ ایک اسپرچل پاتھ ہے جس کے تھرو سول جو ہے وہ اپنے گاڈ سے مل. نیکسٹ ڈسکس کرتے ہیں ڈیٹیل سے پیوریفیکیشن آف سول، کہ پیوریفیکیشن آف سول کیسی ہوگی، کیسے رومی نے ہمیں اس کا میسیج دیا ہے. رومی کہتے ہیں کہ ہم نے سول کو ان ساری چیزوں سے کلیئر کرنا ہے. کون سی چیزیں؟ ایگو، سول میں ایگو نہیں ہونی چاہیے، پرائڈ نہیں ہونی چاہیے، میٹیریل اٹیچمنٹ، ورلڈلی ایلوژن نہیں ہونی چاہیے. اور ہم نے سول کو پیوریفائی کس طرح کرنا ہے؟ لو سے، پیشنس سے، میڈیٹیشن سے، ریممبرنس آف گاڈ. دی سول بیکم پیور اینڈ ریڈی فار ڈیوائن یونین. اب جب ہم نے سول سے ایگو نکال دی، پرائڈ نکال دی، میٹیریل اٹیچمنٹ نکال دی، ورلڈلی ایلوژنز نکال دی، اور اپنی سول میں لو لے کے آئے، پیشنس، میڈیٹیشن اور خدا کو یاد کیا، تو اس طرح ہماری سول جو ہے وہ پیور ہو جائے گی، اور اس کے بعد ہماری سول ڈیوائن یونین کے لیے بالکل ریڈی ہو جاتی ہے. میجر تھیمز ہیں جی پوئم کے: سپریشن اینڈ لانگنگ، ڈیوائن لو، اسپرچل سفرنگ، سیلف نالج، سرچ فار ٹروتھ، یونین ود گاڈ اینڈ انر اویکننگ. ویورز، ہوپس آپ کو ویڈیو سمجھ آ رہی ہوگی. ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو ابھی سے لائک کر دیں. چینل پہ نیو ہے تو جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر دیں. ویور اگر رومی ہوتے تو وہ کہتے ہیں کہ پروز ورڈ نے اتنی اچھی کوریج کی ہے سانگ آف دا ریڈ کی، تو جلدی سے سبسکرائب کر دیں. مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی. نیکسٹ ڈسکس کرتے ہیں امپورٹنٹ سمبلس. ریڈ فلوٹ جو ہے یا پھر نے جو ہے نا، یہ ہیومن سول کو ریپرزینٹ کر رہا ہے. ریڈ بیڈ جو ہے ڈیوائن سورس یا پھر ہیون. کٹنگ ہے سپریشن فرام گاڈ. جس طرح ریڈ فلوٹ سے کٹ ہوئی، اسی طرح سول جو ہے وہ اپنے اوریجنل سورس سے، ڈیوائن سورس سے یا پھر ہیون سے کٹ ہوئی. میوزک آف فلوٹ ریپرزینٹ کر رہا ہے اسپرچل کرائی اینڈ پین آف سول. بریتھ بلوئنگ ان فلوٹ، ڈیوائن اسپرٹ اینٹرنگ دا سول. These symbols help convey deep spiritual meanings in a simple yet powerful form. Next دیکھتے ہیں جی spiritual significance کیا ہے the song of the reed کی. اس کو mystical poetry consider کیا جاتا ہے کیونکہ یہ ہمیں بتاتی ہے کہ purpose of human life. Human life کو کیا purpose ہے؟ Purification of the soul, worldly desires کو چھوڑ دینا. The spiritual journey of the soul, soul کی journey کیا ہے؟ Reality of divine love. The importance of self-purification, it teaches that suffering is not meaningless but a divine tool for spiritual awakening. وہی بات جو ہم نے پہلے ڈسکس کی کہ جو ہماری سفرنگز ہوتی ہیں وہ پنشمنٹ نہیں ہوتی ہیں، ہمارے لیے ایک رستہ ہوتی ہیں. رستہ کس کے لیے؟ کہ ہماری سول کو جو ہے وہ یونٹی ملے گاڈ کے ساتھ. And viewers, the last point is conclusion. The song of the reed is not just a poem, it is a spiritual message about human soul's journey back to its divine origin. بیسیکلی تو یہ پوئم ہی تھی، لیکن یہ صرف ایک پوئم نہیں ہے، یہ اسپرچل میسیج ہے. رومی ہمیں میسیج دے رہے ہیں کہ کس طرح ہماری جو سفرنگز ہیں وہ پنشمنٹ نہیں ہے بلکہ وہ ایک راستہ ہے خدا کے ساتھ یونٹی اچیو کرنے کا. سمبولزم انہوں نے یوز کیا ریڈ فلوٹ کا. رومی ایکسپلین دا پین آف سیپریشن، دا بیوٹی آف ڈیوائن لو اینڈ دا نیسیسٹی آف پیوریفیکیشن. دی پوئم ریمینز اے ٹائم لیس گائیڈ فار اینی ون سیکنگ اسپرچل ٹروتھ اینڈ انر پیس. ایسے انسان جو کہ اسپرچل ٹروتھ کو سیکھ کر ہے، اس کو چاہیے دی سانگ آف دا ریڈ پڑھے. سو ویورز، یہاں پہ ہماری ویڈیو اینڈ ہوتی ہے اور آپ کو اب تک اندازہ ہو چکا ہوگا کہ یہ کتنا بڑا ماسٹر پیس ہے جلال الدین محمد رومی کا. سو ویورز، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. اس میں ہم نے ڈسکس کی تھی سانگ آف دا ریڈ بائی رومی. ہوپس آپ کو ویڈیو سمجھ آئی ہوگی. ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں. تھینکس فار واچنگ. ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں.